बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गाड़ी तक पहुँचते कितनी बार वो लड़खड़ाया था। बेदर्द इश्क का जहर मार गया था। जानलेवा घुटन सांसों पर हावी हो रही थी और होंठ बिन कोई जहर पिए ही सफ़ेद हो गए थे। ऐसे जैसे किसी ने सांसें खींच कर खुश कर दियो अंदर की रूह को। गाड़ी में बैठकर उसने नई टाई की नाप ढीली की थी। घड़ी 7 बजा चुकी थी। माँ की मुसलसल कॉल्स आ रही थी और उसके लिए तो वो वक्त, क्या कायनात, क्या पल, क्या सब कुछ बेमानी सा हो गया था। उसे तो उसकी किस्मत ने किसी काले जहरीले नाग की तरह डस लिया था। इस वक्त वो खुद भी अपने इख्तियारात में नहीं था। एक ही उतरा हुआ चेहरा सजा सवरा बेऐब उसकी आंखों के सामने लहरा रहा था। ये पहली बार था कि उसके हाथों समेत उसकी टांगें भी कोप कपा रही थीं। मोबाइल पर फिर से उसकी माँ की कॉल आने लगी थी। आखिर क्यों नहीं समझ पाया मैं कि आज से 3 दिन पहले जब वो मुझे मिली तो वो अपनी मायों के जोड़े में थी, कल वो अपनी मेहंदी के जोड़े में, और आज कितनी बार मेरी मोहब्बत को अपने नाम करने के मुझे हिंट्स मिले और मैं पता नहीं किन गुमानियों में फिरता रहा। मेरे मालिक, ये कैसा इंसाफ है मेरे दिल में। उसकी इश्क की जूत जलाकर उसे ही किसी और के नाम कर दिया है। ये खला क्यों रख दिया मेरी ज़िंदगी में। मैं तो जीते जी मर गया, किसे बताऊं, किसे सुनाऊं। मैं मार रहा हूँ उसके बगैर। मेरे मुर्दा वजूद में उसकी सांसें मुंतकिल कर दे मेरे मालिक, या मुझे मेरे दिल समेत दुत्कार दे। स्टीयरिंग पर सर के वो दाड़े मार मार कर रो रहा था। कितना खुश था वो। आज उसे हर हाल में ढूंढना था अपनी मोहब्बत को, और आज ही उसने उसे खो दिया। गाड़ी के आसपास से गुजरते लोग उसे दाड़े मार कर रोता देख पागल तो नहीं क्या क्या समझ रहे थे। हाँ था वो पागल, हाँ था वो मंचला, क्योंकि उसने गुनाह कर लिया था पहली नज़र की मोहब्बत का, और अब वो गुनाह उसके जिस्म की हर नस से इस्तदा मांग रहा था। अभी तो वो ठीक से ख्वाब नहीं देख पाया था, इन ख्वाबों को लिख नहीं पाया था, अपने और उसके नाम, मगर दोनों की रूहों के नामों को वो खींच लिया गया था, भी नाम कर दिया गया था। ये उम्र रवां का कौन सा दौर है कि सब कुछ होते हुए भी, दुनिया की हर चीज़ खरीदने की इस्तेताअत रखते हुए भी उसे खो गया जिसे सांसों में चुनना था। अपनी तरबतर होती हालत को समेटते हुए उसने बहने दिया था खुद को नमकीन पानियों में। अब उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। वो खुश नहीं थी इस शादी से। उसका दिल वैरान था, आंखें वैरान थीं। रवायात में बंधी वो खुद को रस्सियों में जकड़े बैठी थी, बेहिस्सो हरकत। नहीं तो वो मुझ में और मैं उसमें अपना दर्द चोन लेते बहते आंसुओं से उसने कहा था। उसके अश्कों पे, गमों पे, दुखों पे, हर उसके जख्म पर हक मेरा ही रहे हर जगह, हर घड़ी, उम्र भर। दिल मुझे दे अगर दर्द दे उसका, पर उसकी हो वो हंसी गूंजे जो मेरा। ऐ खुदा जब बना उसका ही बना। वो रो रही थी, उसके आंसू हर लम्हा मुझे झंझोड़ेंगे। उसकी आंखों में शिकवे थे एहाब दावा के लिए। वो उसका बार बार पीछे मुड़कर देखना कर रहा था। उसकी आंखों में सजी उम्मीद आज बुझी हुई थी। ये क्या हो गया मुझसे। तेज़ गाड़ी चलाते हुए उसने गाड़ी रोकी थी। खुद के तनफ़्फ़ुस को बहाल करते बालों को मुट्ठियों में जकड़े रो दिया था। एक सुलझा अपनी सल्तनत का शहजादा रो दिया था। मंजिल के करीब पहुंचकर अपनी मंजिल ना पा सकने पर उसका सजा सजाया फूल किसी और की झोली में डाल गया था। मलकियत से दस्तबरदारी क्या होती है, वो इस वक्त कोई इहाब दावा से पूछता। सब कुछ होते हुए भी किसी एक मनपसंद शख्स से दूरी, जुदाई कितनी अजियतनाक मौत होती है। वो इहाब रंधावा से बेहतर कौन जान सकता था मोहब्बत की तुरबत किसने देखी है। तुरबत एक ऐसा मिट्टी का मज़ार, एक ऐसा दिल जिस ज़माने की ठोकरें मार मार कर रेज़ रेज़ कर देती हैं, जिसके सब ज़र्रे अगर महबूब चुन कर अपनी मोहब्बत की पादाश में भगा कर दोबारा से बना ले तो वो सुनने का बन जाता है, कभी ना टूटने के लिए। एक ने बाप के कहे की लाज रख ली थी, एक अपनी किस्मत से ही हार गया था। वक्त उल्टी चाल चल रहा था, जज्बात दान करके किस्मत ने छीन लिए थे। बेखबी अब उम्र भरकर मुकद्दर बन चुकी थी। हिजर बकिया ज़िंदगी विरासत ठहरा था। नींदें आंखों से खींच ली गई थी और तोहफे में बेकरारियाँ, बेचैनियाँ अता कर दी गई थीं इहाब रंधावा को, और मिट्टी का दिल जर्रे बनकर तेज़ हवा में उड़ गया था, आंखों में भर गया था, आंसू दे गया था। मैंने तुमसे कहा था ना कि बाहर मत निकलना, तुम्हें समझ नहीं आई थी मेरी बात। वो मुंतहा को रुखसत करके अपना बैग लेने आई थी ब्राइडल रूम से, तभी दरवाज़ा अंदर से लॉक्ड हुआ था और उसके पीछे आकर खड़ा हुआ था। मैं, वो अच्छी लग रही हूँ। उसके बेज ड्रेस में खुले बालों में उंगलियां फंसाते उसकी आंखों में अपनी सब्ज आंखें गाड़ते कहा था, बीरबल ने, छोड़े छोड़े मुझे। उसने उसका हाथ झटके से हटाया था, अपने बालों से उसके बाल खींचे थे। मेरी ज़िंदगी में आने के बाद तुम हर दिन काला रंग पहनोगे, क्योंकि तुम्हारे इस सफ़ेद दूधिया
चमकते जिस्म पर वो रंग मुझे हर रोज़ पागल करेगा। दिल करता है अभी इन होंठों। उसने अपने होंठ को अपने ही लब तले दबाते बड़ी गलीज नज़रों से जोशिया को देखते कहा था, प्लीज़ मुझे जानने दो। वो उसका हाथ अपने होंठों से पीछे हटाते हुए रोते हुए इल्तिजा करने लगी थी। कौन है अंदर, खोलो दरवाज़ा। बाहर से किसी लड़के ने ब्राइडल रूम का दरवाज़ा खटखटाया था। वो दरवाजे की तरफ मुड़ी थी खोलने के लिए, जब बीरबल ने उसकी कलाई खींचकर उसे सीने से लगाया था और दूसरा हाथ उसके पेट पर बांधा था। जोशिया का पूर लर्ज गया था, खौफ के मारे रंग पीला पड़ गया था। ऊपर से गर्दन के पिछले हिस्से पर उसकी गलीज सांसों की चुभन, न जाने इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी उसमें कि अपनी हील उसके शूज़ पर मारती, उसे धक्का देती, जड़ से दरवाज़ा खोल बैठी थी। प्लीज़ बचाओ प्लीज़। सामने खड़े मोमिन के पीछे छुपती उसने कहा था, कौन हो तुम जलील इंसान, क्यों तंग कर रहे हो उसे। उसने आगे बढ़कर बीरबल को अच्छे खासे घाव से मारे थे कि उसके मुंह से खून निकलने लगा था। ठहर जाओ, तुम्हें पुलिस के हवाले। अभी उसके मुंह में लफ्ज़ थे ही कि वो धक्का देकर मोमिन को बाहर निकल गया था। ये तो उनका प्लान ही था, बीरबल का चुपचाप मार खाना और मोमिन का उसे जोशिया के सामने मारना। आप ठीक हैं? उसने अब की बार जोशिया की तरफ मुड़कर देखा। जी शुक्रिया, आपने कैसे उसे मार दिया, मैं बहुत खुश हूँ। किसी ने तो इससे मेरी जान। इट्स ओके मैडम, मेरा फ़र्ज़ था ये। अब आपको कभी भी ये तंग करे तो आप मुझे बुला लीजिएगा। मोमिन ने मुस्कुराते हुए अपने माथे से बाल पीछे करते कहा था। सच में आप आएंगे मेरी मदद के लिए? जोशिया ने हैरानगी से पूछा था। वो रोना भूल चुकी थी। सच में आऊँगा, इतनी प्यारी लड़की की कौन मदद नहीं करेगा। आपको तो बहादुर बनना चाहिए, ऐसे गुंडे तो मिनटों में सीधे हो जाते हैं। मोमिन ने चुटकी बजाते हुए बताया था कि आप मेरा इससे पीछे छुड़वा देंगे, मुझे बहुत बुरा लगता है ये। जोशिया फिर से रोने को थी। आप ऐसा करें, आप मेरा नंबर रख लें, बल्कि मुझे दें, मैं सेव कर देता हूँ। जब भी आपको मेरी ज़रूरत हो आप मुझे कॉल कर देना। उसने जोशिया के हाथ से मोबाइल लेकर अपना नंबर सेव किया था और फिर उसके हाथ में वो मोबाइल थमाया था। चलता हूँ, मुझे कुछ ज़रूरी काम है। अब आपका नंबर मेरे मोबाइल में भी सेव हो गया है और आपके मोबाइल में मेरा नंबर, तो मैं रात में आपको कॉल करूँगा। वैसे माई सेल्फ मोमिन हंसते मुस्कुराते उसे बताते उसको बैग का सिग्नल देते वो वहाँ से चला गया था। पीछे वो हक्का बक्का खड़ी, कभी उसकी पुश्त को और कभी हाथ में पकड़े मोबाइल को देखते। जो भी था उसे वो अच्छा लगा था, फ्रेंडली सा। अपने भाई के बाद अगर उसे कोई मर्द अच्छा लगा तो ये था। मोमिन कितना प्यारा नाम है, उसने ज़ेरे लब कहा था और लबों पर मुस्कुराहट सजाए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ी थी। बहुत सी बेगरज बीवियाँ देखी हैं पर तुम्हारा लेवल अलग है। शाम की अजान सुनते वो लान में बैठी उफक पर उड़ते परिंदे देख रही थी। रात की अपनी हरकत पर बार बार उसको शर्मिंदगी हो रही थी। फिर फाहा की बातें ये सब सोच ही रही थी जब उसे मैसेज मिला था और साथ में एक वीडियो ऑन करते उसका हाथ कांप गए थे। ये देखकर वो डांसिंग फ्लोर पर एक बेहुदा ड्रेस में मौजूद किसी और की बाहों में डांस कर रही है। ये कहाँ से ली तुमने? उसके कांपते हाथों से मैसेज किया था। क्या मतलब कहाँ से ली ये तो सबके पास है, वहाँ मौजूद बाहर के हर शख्स के पास। वैसे मेरे पास एक और वीडियो है, रुको मैं उसके स्क्रीनशॉट तुम्हें दिखाती हूँ। ये ना हो कि वीडियो देखकर तुम फौत ही हो जाओ। उसे हमना का अगला मैसेज आया था और फिर कुछ वीडियो के स्क्रीनशॉट जिसमें कोई उसके कपड़े बदलवा रहा था, वो कपड़ों के बगैर। उससे आगे की पिक्चर वो देख ही नहीं पाई थी। वो अपनी ही अना के खोदे गड्ढे में गिर गई थी। खुद की तस्वीरें देखकर उसे याद आया कि रात उसे आराम छोड़कर गया था और उसने ही उसे चेंज करवाया था। तो क्या आराम ने उसे आगे वो सोच ही नहीं सकी थी? क्या तुम्हें ये तस्वीरें आराम ने भेजी हैं? इशाल ने अगला मैसेज किया था, तुम्हें लगता है वो मुझे भेजेगा? हम दोनों देख रहे थे ये, मैं और हाँ। वो मुझे बता रहा था कि तुम उसके प्यार में कितनी अंधी हो कि अपनी इज्जत की दाव पर लगा दी। फिर उसने तुम्हारे कपड़े उससे आगे वो पढ़ ही नहीं पाई थी। घुटनों में मुँह दिए हिचकियों से रोने लगी थी। क्यों अरहाम तारक, क्यों तुमने मेरी ही इज्जत का तमाशा बनवाया? मैं तो बीवी थी तुम्हारी शरीकी हयात, मुझसे गलती हो गई थी। तुमने अपनी इस 2 टके की मोहब्बत को मेरे करतूत दिखाने के लिए कैमरे में कैद किया और फिर उसके साथ मिलकर मेरी तजलील की मजाक बनाया। खुदा कर तुम मर जाओ अरहाम तारक, जान छूटे मेरी तुमसे। मेरी ज़िंदगी में, मेरी खुशी में तुम एक ऐसा गिरहन हो जो अपनी छाप जगह जगह छोड़ रहा है, मेरे अपने मुझ से छीन कर। अब तुम मेरी इज्जत को भी पामाल। बेबसी से रोते उसने 1000 बार लानत भेजी थी उस मोहब्बत पर जो उसने कभी अरहाम तारक से की थी, और साथ साथ इस नफरत पे भी लानत भेजी थी जो वो कभी भी अरहाम तारक से इतना कुछ होने के बावजूद नहीं कर पाई थी। कौन हो तुम? उसने अपना हाथ सामने बैठे शख्स के हाथ से छुड़वाते हुए पूछा था। घबराओ मत डियर, ये तुम्हें मुंह दिखाई देने आया है और कुछ तारीफें करने। मुझसे हुसैन ने अंदर से कहा था। क्या कह रहे हैं आप? वो घबराते हुए बोली थी। उसका दिमाग सुन हुआ था। मुझसे की बात सुनकर क्या कह दिया मैंने? मुंह दिखाई मिल रही है, तुम्हें कबूल करो उसे। अब तुम्हारा मुंह इस काबिल तो है नहीं कि मैं देखूं और सीधे पढ़कर मुंह दिखाई दूं। तो ये मेरा दोस्त है,
یہ تمہیں منہ دکھائی بھی دے گا، تمہارے ساتھ گولڈن نائٹ بھی۔ چٹاک اس سے پہلے کہ وہ اپنا جملہ مکمل کرتا، بیڈ سے اترتی وہ ایک ہی جست میں اس تک پہنچی تھی اور اس کے منہ پر کھینچ کر تھپڑ مارا تھا۔ ہمت بھی کیسی ہوئی تمہاری معزز حسین مجھ سے یہ گھٹیا بات کرنے کی؟ اللہ کو حاضر ناظر جگہ تم مجھ سے نکاح کر کے مجھے اپنی بیوی بنا کر لائے ہو، اور اپنی بیوی کو تم، لعنت ہے تم پر۔ وہ کسی بفری شیرنی کی طرح پھٹ ہی پڑی تھی، اتنی گھٹیا حرکت کی اسے امید ہی کب تھی معزز حسین سے؟ اس کی اپنے دل کے پھولے کیا کام تھے، کیا نیا روگ اسے دے رہا تھا وہ؟ بیوی اور تم، حیثیت دیکھیے اپنی، ہے کیا تمہارے پاس یہ سفید چمڑی اور ڈگری؟ ابھی چند پیسے پھینکو تو ایسی چمڑیاں میرے نیچے بچنے کو تیار ہوں۔ تمہیں کیا لگا تھا تم بچپن سے لے کر اب تک معزز حسین کو اپنے غرور کے آگے ذلیل کرتی رہو گی؟ تو معزز تمہاری ذلالت کا چھنکنا لے کر بجاتا رہے گا یا اسے تمغہ بنا کر گلے میں لٹکا لے گا؟ تمہاری اوقات آج یہ شخص تمہیں اچھے سے بتائے گا۔ اور تم سے یہ کس نے کہہ دیا کہ معزز حسین تمہیں اپنے نکاح میں رکھ کر تمہارے لٹنے کا تماشا دیکھا گا؟ ڈیئر کزن، بہت بھولی ہو تم اور تمہاری پوری فیملی۔ وہ تالی مار کر زور سے ہنسا تھا، اتنی استہزائیہ اور تمسخرانہ ہنسی کہ زویشہ کا دل کیا تھا کہ زمین پھٹ جائے اور اس میں وہ سما جائے۔ کیا ہوا؟ دھچکا لگا میری باتوں سے؟ تمہاری زندگی تو اسی دن برباد کرنے کا میں نے سوچ لیا تھا جب پہلی بار تم نے مجھے میری اوقات میں رکھا تھا۔ ویسے اچھا ہی ہوا جو تم نے مجھے پہلے تھپڑ مار دیا، مگر اس تھپڑ کی گونج مجھے نہیں، تمہیں ساری زندگی سنائی دے گی۔ ایسا تماچا تمہاری زندگی میں مارگوں کے خود اپنے ہاتھوں سے اپنا گلا گھونٹو گی۔ ایک ایک لفظ چبا چبا کر ادا کرتے اس نے اس کی گردن کے ساتھ جڑے ہار پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس کی گردن دبوچی تھی کہ اس کا ہار اس کی گردن میں دھنس گیا تھا۔ اسے لگا کہ اس کا سانس بند ہو جائے گا اور گردن کی رگوں میں خون منجمد ہو جائے گا، آنکھوں میں ساخت آنسو اور اس کی سفید باہر کو ابلی آنکھوں کو دیکھتی اس نے جھٹکے سے اسے چھوڑا تھا کہ وہ بدقسمت دلہن زمین پر گری تھی، اپنے بھاری لہنگے اور زیورات سمیت جان من دکھائی۔ اس کا دوست اس کے پاس بیٹھتے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر لبوں کے ساتھ لگاتا بولا تھا۔ وہ گہرے صدمے کی حالت میں اسے بے تأثر آنکھوں سے دیکھتے رہ گئی تھی۔ معزز کے الفاظ برچھیوں کی طرح اس کی روح کو گھائل کرنے لگے تھے، اوپر سے اس کے دوست کی غلیظ نظریں۔ اس نے اسے دھکا دے کر پیچھے کیا تھا۔ معزز مت کرو ایسا، میرا باپ جیتے جی مر جائے گا، میں تمہاری نوکر بن کر رہ لوں گی، جیسا تم کہو گے ویسا ہی کروں گی۔ پلیز اسے بھیجو یہاں سے، میں تمہارے نکاح میں ہوں، یہ گناہ ہے، میں تم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگتی ہوں، پلیز مجھے معاف کر دو۔ وہ اس کے پاؤں کے پاس بیٹھ کر گڑ گڑا رہی تھی، رو رہی تھی، اپنے باپ کی شرافت کی عزت کی بھیک مانگ رہی تھی، ساری زندگی کی ریاضت ظاہر نہ ہونے کی بھیک مانگ رہی تھی۔ یہ دن تو بہت خوشیاں بھرا ہوتا ہے ہر لڑکی کی زندگی میں، اور اس کے لیے یہ دن کسی قیامت سے کم نہیں تھا، اور یہ قیامت اس کا مجازی خدا اس پر ڈھا رہا تھا۔ اس نے معزز حسین کو ظالم سمجھا تھا، سفاک سمجھا تھا، مگر انسانیت کے درجے سے گرا ہوا کبھی نہیں سمجھا تھا۔ اس کے ہاتھ میں اس کی زندگی کی ڈوریاں اس کے باپ نے تھمائی تھیں، تو وہ کسی کٹ پتلی کی طرح کھینچ کر اس کی نسیں ہی کاٹ رہا تھا ان ڈوروں سے۔ بہت مزہ آ رہا ہے مجھے، سچ پوچھو تو آج میرے دل کو ٹھنڈک ملی ہے اور برسوں بعد مجھے آج سکون کی نیند آئے گی۔ اس نے اپنا پاؤں زور سے اس کے سینے پر رکھتے پاؤں کی کک سے اس کے معافی مانگتے وجود کو دور پھینکا تھا۔ میں معزز حسین اپنے پورے ہوش و حواس میں انتہا رویل تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ خود کو سنبھال کر اسے دوبارہ گڑ گڑا کر معافی مانگتی، اس کے لفظ سن کر وہیں ڈھیر ہوئی تھی، اٹھنے کی ہمت ہی نہیں رہی تھی۔ ہوٹل کے اس بند کمرے میں دو نفوس اب کہکہ لگا کر ہنسنے لگے تھے، اور وہ پتہ نہیں کیسے زندہ بیٹھی تھی، کیسے سب کچھ برداشت کر رہی تھی۔ اسے لگا جیسے اس کے حلق میں کسی نے کچھ اٹکا کر اس کی سانسیں معدوم کر دی، جیسے اس کے جسم میں جان نہیں ہے۔ وہ سب دیکھ پا رہی ہے، سن پا رہی ہے، سانسیں بھی لے پا رہی ہے، مگر وہ زندہ تو ہے ہی نہیں۔ بے تأثر چہرے، لرزتے جسم، لرزتی نم پلکوں سے اس نے معزز حسین کو دیکھا تھا، جسے اب باہوں میں اٹھا کر بیڈ پر گرا رہا تھا۔ اب چونکہ تم میری بیوی نہیں ہو، میری عزت نہیں ہو، تو یہ تمہارے ساتھ جو مرضی کرے مجھے فرق نہیں پڑتا۔ اس کے نازک جسم پر اپنے دوست کو گراتے اس نے پھر سے زور سے تالی بجائی تھی۔ اس کی سسکی نکلی تھی۔ اس کا دوست اس کے دونوں ہاتھوں کی انگلی میں انگلیاں پھنسائے اسے اپنے قابو میں کرتا اسی گردن پر جا وحشی لمس چھوڑ رہا تھا، اور معزز حسین وہ کہہ کے لگاتا ویڈیو بنا رہا تھا۔ وہ کسی کمزور چڑیا کی طرف فڑفڑائے جا رہی تھی۔ اتنا سب کچھ ہونے کے بعد بھی پتہ نہیں اس میں اتنی ہمت کہاں سے آ گئی تھی کہ وہ خود کی عزت بچانے کے لیے تگ و دو کرنے لگی تھی۔ معزز تمہیں خدا کا واسطہ مت کرو، چھوڑو مجھے، بچا لو مجھے، ہچکیوں سے روتے چیختے ہوئے دہائی دینے لگی تھی۔ کیسی صفاقی اور درندگی تھی۔ کچھ دیر پہلے اس کے باپ نے جس کے ہاتھ میں اس کا ہاتھ تھمایا تھا
وہی اس کی عصمت داغدار کروار تھا۔ اچانک اس کی دل خراش چیخ نکلی تھی جب اس کے وحشی دوست نے اس کی شہر کے پاس سے اس کی گردن کی جلد ہی کاٹ ڈالی تھی۔ ملزم تمہیں تمہارے مرے ہوئے باپ کی قسم میری عزت بچا لو، آخری کوشش کی تھی اس فڑفڑاتی نازک چڑیا نے۔ چھوڑ دے جیدے، اس کے منہ سے اپنے باپ کی قسم سن کر ملزم کے چہرے پر چٹانوں جیسی سختی آئی تھی۔ جیدہ اپنے ہوش میں ہی کب تھا، نازک نوخیز سراپا ہوش اڑا دینے والا جسم چاہ کر کافر تھا کہ پیچھے ہٹ جاتا۔ اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر لہنگے کی کرتی کھینچنے لگا تھا کہ ملزم نے ہاتھ بڑھا کر پیچھے پھینکا تھا، جیدے کو اور منتہا کو ہاتھ بڑھا کر اٹھایا تھا۔ وہ کانپتے وجود سے لڑکھڑاتی اپنے پاؤں پر بھی صحیح سے کھڑی نہیں ہو پائی تھی۔ چلو اس ڈرامے کا ڈراپ سین کرتے ہیں، سوچا تھا صبح تک انتظار کر لو مگر نہیں، اب تم میرے باپ کو بیچ میں لے آئی ہو، میں تمہارے باپ کو کیسے حیات رہنے دے سکتا ہوں؟ اب تمہارا باپ جب تک مرحوم نہیں کھلایا جائے گا مجھے سکون نہیں ملے گا۔ تب تک اس نے اسے کھینچتے ہوئے باہر نکالا تھا۔ جیدہ تو ملزم کے تیور دیکھ کر ہی دنگ رہ گیا تھا، تب بھی کھو سے اٹھ کر بس وہاں سے کھسک گیا تھا۔ نہیں ملزم حسین، میرے باپ کو بخش دو، مجھے یہیں مار کر پھینک دو، میرے بابا مر جائیں گے، انہیں یہ دکھ مت دو۔ وہ روتی گڑ گڑاتی التجائیں کر رہی تھی جب اسے گھسیٹتا ہوا ہوٹل سے باہر لایا تھا اور پارکنگ میں لے جا کر دھکا دیا تھا۔ سارے راستے وہ ہاتھ جوڑ کے معافی مانگتی رہی تھی اپنے ماں باپ کی عزت کی، خوشیوں کی، مگر ملزم حسین پر نہ جانے کون سا آصف سوار تھا۔ اس کی ہار کا نشہ اور اپنی جیت کا نشہ دونوں ٹھاٹھے مار رہے تھے۔ اس بے لگام خبیث گھوڑے کے وجود میں نکلو باہر، گاڑی کار کے سامنے روک کر اسے کھینچا تھا۔ ملزم، خدا کا واسطہ محلے میں میرے باپ کی عزت چٹاخ، جو میری عزت داؤ پر لگائی ہے اس کی بھرپائی کون کرے گا؟ ارے پہلے ہی کہہ دیتی شادی نہیں کرنی، کوئی یار سیٹ کیا ہوا ہے تو میں تم جیسی غلازہ پر تھوکتا بھی نہ۔ ملزم سے دروازہ جھٹکے سے کھول کر اس اجڑی بکھری حالت کی دلہن کو سین کے بیچوں بیچ پھینکا تھا۔ گھر پر جتنے بھی مہمان تھے کونوں کی طرف سے کیڑوں کی طرح نکل کر اس کے آس پاس کھڑے ہو گئے تھے۔ یہ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ملزم منتہا کی ماں سن کر ہی پاگلوں کی طرح اس تک پہنچی تھی۔ سچ کہہ رہا ہوں چچی، یہ تربیت کی ہے بیٹی کی۔ ارے جب وہ چاہتی نہیں تھی مجھ سے نکاح تو کیوں اس بدنامی کو میرے گلے کا ہار بنا دیا؟ یہ دیکھیں کرتوت اس کے، اور مجھے بتائیں کہ ایسے میں کیسے رکھ سکتا ہوں اپنے پاس؟ یا کوئی بھی شریف انسان اسے بیوی کے روپ میں قبول کر سکتا ہے؟ اس نے اپنے موبائل کی اسکرین پر اپنے مطلب کی بنائی گئی ویڈیو خاندان کی سب سے بڑی اور منافق پرست عورت کو دکھاتے کہا تھا، جو دیکھتے ہی توبہ توبہ کر گئی تھی، اور پھر باری باری آگے آگے کر کے دکھاتے دکھاتے وہ موبائل منتہا کے باپ کو تھما دیا گیا تھا۔ وہاں کھڑے سب وجود لعنت ملعنت اور پتہ نہیں کیا کر رہے تھے اور کیا کہہ رہے تھے۔ منتہا، کیا ہوا میرے بچے؟ اتنی ہڑبڑی میں کیوں بلایا مجھے؟ تائی نے بھی آتے ہی بیٹے کے پاس کھڑے ہو کر پوچھ ڈالا، ماں جب یہ کسی اور سے محبت کرتی ہے تو نے کیوں ڈالا اس کے گلے میں میرا نام کا ڈھول؟ جب میں اسے کمرے میں چھوڑ کر ایک ضروری کال کے لیے باہر گیا تو واپسی پر جب آیا تو اس نے کمرے میں اپنے یار کو بلوایا ہوا اور یہ سب کر رہی تھی اپنے یار کے ساتھ یہ لڑکی۔ میں تو زندہ دھنس گیا زمین میں۔ ماں، اس نے برائی آواز میں سب کو دکھاتے کہا تھا، مجھ سے میری بیٹی بس کر دے چچا، آپ کی بیٹی آپ کی اور میرے منہ پر کالک مل چکی ہے، اب مزید کیا رہ گیا ہے؟ اس نے ہاتھ کے اشارے سے چچا کو چپ رہنے کا کہا تھا اور وہ جو نہ کردہ گناہ کی پھٹکار پر زمین پر بے جان وجود لیے تانے تازیانے لعنت ملامت کے تیر سہ رہی تھی۔ باپ کا جھکا سر آنسو سے تر چہرہ دیکھ کر دل سے خدا کے آگے فریاد کر رہی تھی کہ وہ زندہ ہی کیوں ہے اب تک، یا وہ پیدا ہوتے ہی کیوں نہ مر گئی؟ بس میں اب مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ میں ملزم حسین اب سب کی موجودگی میں منتہا رویل کو طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ طلاق تو بیٹا نہیں، میری بات تو۔ تائی نے پورے خاندان کے آگے بھرپور ایکٹنگ کی۔ بس ماں، ملزم حسین کہتا آندھی طوفان کی طرح چلا گیا۔ بابا ماما اس کے جاتے ہی ایک طرف رویل صاحب گرے تھے تو دوسری طرف اس کی ماں۔ 3 گھنٹے بھی نہیں ہوتے بیٹی کے نکاح کو طلاق کا تمانچہ اس کے منہ پر پڑ گیا تھا۔ ایک شریف عزت دار باپ کی پگڑی پوری دنیا کے سامنے اچھال دی گئی تھی، جس نے دکھ سکھ سردی گرمی بارش آندھی طوفان جانے کن کن حالات میں اپنے پھول جیسی نازک بچی کے وجود کو اپنے خون پسینے اپنے لاڑ کے ساتھ قطرہ قطرہ سینچا تھا۔ کیا محلے والے، کیا خاندان والے جمے غفیر بنائے زہر اگل رہے تھے؟ اٹھے مما بابا دوڑتی جب ان تک پہنچی تھی اور چیخی تھی۔ شیری بھی پل بھر میں ماں باپ کے پاس پہنچا تھا۔ ایمبولینس بلواؤ کوئی، خدا کے لیے ماں کو اور باپ کو سانس نہ آتے دیکھ وہ چلائی تھی، منت کی تھی، سب کے سامنے ہاتھ جوڑے تھے۔ ماں کا سر شیری کی گود میں جبکہ باپ کا سر منتہا کی گود میں تھا۔ آسمان سر پر گرا تھا۔